17 जनवरी 2018 पे ये वाक़या हुआ था। तकरीबन पूरे पाकिस्तान के ये इल्म में है कि मेरे वालिद साहब, मेरे दादा और मेरे चचा को बेदर्दी से कत्ल किया गया जागीरदारों और सरदारों की जानिब से। क्योंकि कत्ल करने वाले बासर वडेरे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPs सरदार खान चांडियो, बुरहान चांडियो। अच्छा, तो ये इसलिए हुआ वाक़या कि मेरे वालिद साहब ने सरदाराना निज़ाम को चैलेंज किया। तो ये ख़तरा था कि हमारी सियासत भी डूब रही है, हमारी सरदारी भी डूब रही है। तो उन्होंने ये वाक़या कराया क्योंकि उनको ये महसूस हो रहा था कि मेरे घर में हम पीछे बच्चे हैं, घर के 3 बड़े चले जाएंगे तो हम में कोई हिम्मत नहीं रहेगी कि हम फिर से इनके खिलाफ खड़े हों। आपके चैनल के तवस्सुल से भी ये पैगाम इन जागीरदारों को देना चाहती हूँ कि आप मुझे रास्ते से हटा नहीं सकते। अगर हटाना है तो गोली मार दें, बाकी सरदाराना निज़ाम के खिलाफ जब तक जिंदा हूँ मैं लड़ती रहूंगी। जो केस है वो एविडेंस के स्टेज पे है। मेरा तो बचपन इस केस में चला गया, अब मेरी जवानी गुजर रही है, पर आज तक इंसाफ नहीं हो पाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हारिस भट्टी। मेरे साथ पाकिस्तान की बहादुर बेटी, सिंध की बहादुर बेटी उम्मे रुबाब चांडिया मौजूद हैं। अपने बाप, अपने दादा, अपने चचा के कातिलों को गिरफ़्तार करवाने के लिए दिन रात कोशिशें करती रहती हैं, मेहनत करती रहती हैं, और इवन कि इनको ख़तरात भी हैं, इनको थ्रेट भी हैं, उसके बावजूद अदालतों में आना जाना, पेश होना, और अब तकरीबन केस क्लोज़ होने के करीब है। और उम्मीद है कि इनके बाप के जो कातिल हैं, इनके दादा, इनके चचा के कातिल पकड़े जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अव्वल तो आपको लाहौर में खुश आमदीद। पंजाब में कैसा लगा लाहौर आके आपको? बहुत शुक्रिया, लाहौर वासियों का शुक्रिया अदा करती हूँ कि जिन्होंने इस इवेंट में मुझे बुलाया और ख़ास दावत दी कि मैं अपनी फ़रियाद यहाँ पे भी कर सकूँ और अपनी आवाज़ बुलंद कर सकूँ जो कि जागीरदाराना निज़ाम के ख़िलाफ़ है। यकीनन पंजाब तो तकरीबन आज़ाद ही है इस जागीरदाराना सरदाराना निज़ाम से, बाकी सिंध और बलूचिस्तान में ये बर्बरियत अभी भी बाकी है। 17 जनवरी 2018 पे ये वाक़या हुआ था। तकरीबन पूरे पाकिस्तान के ये इल्म में है कि मेरे वालिद साहब, मेरे दादा और मेरे चचा को बेदर्दी से कत्ल किया गया जागीरदारों और सरदारों की जानिब से। मैं ये जंग लड़ रही हूँ और ये केस फ़कत मेरा केस नहीं, अब हर घर, सिंध के हर एक घर का ये केस बन चुका है। इस पे तबसरे होते हैं, हर एक इंसान को, सिंध के अवाम को ये एक उनका सवाल है कि मेरे बाप को कब इंसाफ मिलेगा। क्योंकि सिंध में ये पहला वाक़या नहीं है, काफ़ी ये वाक़यात हो चुके हैं कि लोगों को कत्ल कराना, लोगों के हक़ खाना, ये सरदार हम पे काफ़ी टाइम से मुसल्लत हैं। उम्मे रुबाब, मसला क्या था? अगर थोड़ा बैकग्राउंड पे जाया जाए, बताना चाहेंगी इन शॉर्ट कि क्यों कत्ल किया, कत्ल करने वाले लोग कौन हैं? देखिए, कत्ल करने वाले बासर वडेरे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPs सरदार खान चांडियो, बुरहान चांडियो। और ये वजह ये थी इन कत्ल के पीछे कि मेरे वालिद साहब पढ़े लिखे इंसान थे। सिंध में ये एक बड़ा नासूर है कि सरदार वडेरे ये चाहते हैं कि जिसको हम चाहें आप उनको वोट करें, आप हमारे इशारों पे उठे बैठे, अगर सिंपल वर्ड्स में कहना बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। तो इनकी ये मेंटलिटी है, ये अपनी ट्राइब के लोगों की कोई इज्जत नहीं करते। अब जब से मैं खड़ी हूँ तब से आप अगर देखें तो कोई एक उनमें भी एक उम्मीद जागी है। अच्छा, तो ये इसलिए हुआ वाक़या कि मेरे वालिद साहब ने सरदाराना निज़ाम को चैलेंज किया और वो इस वजह से खिलाफ खड़े हुए कि ये सरदार जब फैसला करते हैं तो ये तकरीबन बायस होकर फैसला करते हैं, और ये जब फैसला करते हैं तो ये परसेंटेज रखते हैं, अपनी औताक का खर्चा निकालते हैं। तो मेरे बाबा ने उनसे सवाल किया कि जो लोग आपके पास इंसाफ के लिए आ रहे हैं, आप उनके साथ इंसाफ तो नहीं कर पा रहे, पर आप उनके साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं कि आप उनसे परसेंटेज ले रहे हैं। अच्छा। अपना खर्चा ले रहे हैं। तो उन्होंने एक काउंसिल बनाई तमन्नादार काउंसिल के नाम से कि जो एक कमेटी थी उसने बगावत शुरू कर दी इन जागीरदारों के खिलाफ कि भाई हम इनको सरदार नहीं मानते और हम अपने बड़े आप हैं, हम आज़ाद हैं, कानून और आइन ने हमें इजाज़त दे रखी है कि हम जैसे चाहें ज़िंदगी बसर करें। तो ये वजह थी कि लोग आहिस्ता आहिस्ता इनके खिलाफ जो थे वो तादाद बढ़ती गई। इनको ये ख़तरा था कि हमारी सियासत भी डूब रही है, हमारी सरदारी भी डूब रही है। तो उन्होंने ये वाक़या कराया क्योंकि उनको ये महसूस हो रहा था कि मेरे घर में हम पीछे बच्चे हैं, घर के 3 बड़े चले जाएंगे तो हम में कोई हिम्मत नहीं रहेगी कि हम फिर से इनके खिलाफ खड़े हों। कोई मुकाबला नहीं करेगा, मुकाबला कोई नहीं करेगा। और सिंध में तो वैसे भी ये था कि कोई आवाज़ बुलंद नहीं कर पाता था। तो फिर जब मैंने देखा कि मेरे पास खोने के लिए तो और कुछ बचा नहीं है, एक बेटी के सर से बाप का साया छीना जाए तो मेरे ख्याल से इससे बड़ा दुख दर्द उसकी ज़िंदगी में कोई हो ही नहीं सकता। तो मैंने इस जागीरदाराना निज़ाम के खिलाफ जो अलम बगावत गिरता हुआ अलम था मेरे वालिद का, वो मैंने थामा और मैं खड़ी हो गई कि इन सरदारों को कैफर किरदार तक पहुँचाऊँगी
تاکہ کوئی اور ام رباب یتیم نہ ہو، صحیح بات ہے، صحیح اور بات ہے. کسی کے ساتھ میں ناانصافی نہیں ہونے دوں گی، کیونکہ یہ بڑا المیہ ہے سندھ میں کہ سردار جو ہیں وہ ظلم کرتے ہیں. میں صرف ایک پیغام دینا چاہوں گی کہ دیکھیں یہ جو معاشرہ ہے اس میں ہم تب تک ترقی نہیں کر پائیں گے جب تک ہم عدل نہیں کریں گے، جب بالکل تک ہم ٹھیک. انصاف نہیں کریں گے. انصاف اب کریں گے تبھی اب ترقی کر پائیں گے. تو انصاف جس کے لیے میں کھڑی ہوں 6 سالوں سے، 6 سالوں میں مجھے آج تک انصاف نہیں مل پایا. اور ان باز وڈیروں کو میں نے کس کے آسرے پہ، خدا کے بعد میں نے قانون اور آئین کے آسرے پہ چیلنج کیا ہے کہ یہ عدالتیں ان سے پوچھیں گی. کوئی اگر اور نہیں پوچھ پا رہا، کسی میں اتنی جرت اور غیرت اور ہمت نہیں ہے، تو یہ عدالتیں ہی ہیں جو ان سے پوچھیں گی. بالکل ٹھیک پر ہے. آج تک انصاف نہ ہونا بھی ایک بڑا کوسچن مارک ہے جوڈیشل سسٹم آف پاکستان پہ. اور انشاءاللہ یہ جو جنگ ہے سرداری نظام کے خلاف میں لڑوں گی. میں نے یہ چینج بڑا دیکھا ہے سندھ میں کہ جب سے میں کھڑی ہوں سندھ کے لوگوں میں ایک ہمت پیدا ہوئی ہے، امید جاگی آگے. امید جاگی ہے، اور وہ اس نظام کے خلاف آواز بلند کرنا شروع ہوئے. میں 6 سال میں موت کو کتنی بار قریب سے دیکھا ہے کہ بس اب اینڈ ہو گیا؟ میں سر سے کفن باندھ کے نکلی ہوئی ہوں گھر سے، اور کئی مرتبہ انہوں نے کوشش کی ہے. مجھے ابھی بھی اتنا پریشر دیا جا رہا ہے کہ جو میرے کیس میں گواہ ہیں ان کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ گواہیاں نہ دیں. ہر دن پریشر میں گزرتا ہے، پر یہ بھی ہے کہ ایک آسرا امید جو ہے اپنی جدوجہد پہ یقین رکھنے والی ہوں کہ میں اپنی جدوجہد سے کر سکتی ہوں، میں سرداروں کو سزا دلا سکتی ہوں. اور یہ سندھ کے لوگ جو میرے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کے لوگ کھڑے، یہ میرے لیے ہمت کا باعث ہے. بالکل ٹھیک اور ہے. انشاءاللہ میں کر کے دکھاؤں گی. موت سے میں ڈرتی نہیں ہوں. میں آپ کے چینل کے توسل سے بھی یہ پیغام ان جاگیرداروں کو دینا چاہتی ہوں کہ آپ مجھے راستے سے ہٹا نہیں سکتے. اگر ہٹانا ہے تو گولی مار دیں. باقی سردارانہ نظام کے خلاف جب تک زندہ ہوں میں لڑتی رہوں گی. جو کیس ہے وہ ایویڈنس کے اسٹیج پہ ہے. بالکل ٹھیک. اور ابھی بھی پریشر ہے کہ یہ جو گواہان ہیں ان کو راستے سے ہٹایا جائے. پر انشاءاللہ ہم کھڑے ہیں اپنی جگہ پہ، ہم کھڑے رہیں گے اور اس نظام کے خلاف تب تک لڑتے رہیں گے جب تک اس کو مکمل طور پہ ناکارہ نہیں بنایا. آخر میں سے بتا دیں، لوگ یہ سوچتے ہیں کہ عدالتوں میں جانے کے لیے آپ کے پاس بڑے اچھے وسائل بھی ہونے چاہیے. تھوڑا کچھ بتانا چاہیں گی بیک گراؤنڈ کے وسائل کون ہے، کس طرح سب کچھ چل رہا ہے؟ خود بھی ماشاءاللہ زمینیں وغیرہ ہر چیز ہے جو پراپر، کیونکہ عدالتوں میں جانے کے آپ کے پاس اچھے پیسے تو چاہیے نا، وکیل کو دینے کے لیے، ججز کو، سب کچھ کرنے کے لیے. یقیناً ایسے یہ میرے خیال سے یہ بات سچ ہے کہ عدالتوں میں لڑنے کے لیے آپ کو قانون جتنی ملکیت ہونا لازمی. بالکل ٹھیک ہے. یہ بدماش وڈیرے جاگیردار ان کے پاس فضول وقت بھی ہوتا ہے، فضول پیسہ بھی ہوتا ہے، اور یہ ہر چیز کر سکتے ہیں. پر ہم جیسے جو عام لوگ ہیں ان کے لیے یہ بڑا مشکل ہے کہ ایک تو آپ کے گھر کے پیارے چلے جاتے ہیں، سفر بھی آپ کرتے ہیں، انرجی بھی آپ کی جاتی ہے، وقت بھی آپ کا جاتا ہے. میرا تو بچپن اس کیس میں چلا گیا، اب میری جوانی گزر رہی ہے، پر آج تک انصاف نہیں ہو پایا. پھر بھی میں یقین رکھتی ہوں عدلیہ پہ، کیونکہ جو اس سسٹم میں تھوڑا بہت کردار ادا کیا ہے وہ عدالتوں نے کیا ہے. جہاں تک اپنے وسائل کی بات پوچھی، قرآن پاک میں یہ ایک چیز واضح ہے کہ ہمیشہ کمزور کو شکست، طاقتور کو جو شکست دی ہے وہ کمزور نے دی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور اللہ کی ذات میرے ساتھ کھڑی ہے. میں سمجھتی ہوں میرے والد صاحب شہید ہیں، ان کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، میری فیملی کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، کیونکہ میرے گھر میں چھوٹی میرے چچا کی بیٹی ان سے لے کر بڑوں تک جو بھی ہیں سب یتیم ہیں. میرے دادا کو قتل کیا گیا، میرے چاچا کو قتل کیا گیا، میرے بابا کو قتل کیا گیا. ہم میں سے کسی کے سر پہ باپ کا سایہ نہیں چھوڑا گیا. تو یقیناً مظلوم کے ساتھ خدا کی ذات بھی ہوتی ہے. ہم لڑ رہے ہیں، آخری دم تک لڑیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ. مجھے امید ہے، اور میں یہ پیغام بھی دینا چاہتی ہوں سب کو کہ خدا را ایک دوسرے کی آواز بنے.